तो जहां पर भी सच्ची क्षमा, दया और माफी के बारे में बात करते हैं, वहां पर किसी ना किसी को दाम चुकाना ही पड़ता है। हमारा बाइबल का खुदा अर रहीम और अल आदल होने के कारण वो दया का और इंसाफ का एक बहुत बड़ा उदाहरण हमें देता है। कोई और खुदा अल आदल और अल रहीम नहीं हो सकता, क्योंकि वो अल रहीम है। उसने अपने आप को हमारे लिए इस दुनिया में दे दिया। आपके और मेरे पापों को क्षमा कर दिया, क्योंकि वो हमसे हमारे ऊपर रहम करता है। वो अल आदल है, उसने वो रहम, वो क्षमा के कारण न्याय को और इंसाफ को बलिदान नहीं चढ़ाया। उसके दाम पर आपको और मुझे उसने क्षमा नहीं किया, बल्कि यीशु ने सूली पर अपने जान को देकर, खून बहाकर उस क्षमा का दाम चुकाया है। तो दोस्तों, कोई भी खुदा नहीं है जो रहम भी करता है और न्याय भी करता है। यहाँ पर खुदा ने रहम के कारण पाप और श्राप को माफ कर दिया, लेकिन इंसाफ के कारण उसका दाम खुद पे लेकर अपना जान गंवा दिया। इस आदमी के वीडियो की बैकग्राउंड स्टोरी कुछ इस तरीके से है कि आदम और हवा अलैहिस्सलाम ने जो बागे अदन में गुनाह किया था फल खाने का, वो गुनाह माफ नहीं किया गया, और आगे जो उनकी नस्ल चली, वो जो गुनाह आदम और हवा अलैहिस्सलाम ने किया था, उस गुनाह का हिस्सा उनकी नस्ल में, उनके बच्चों में चलता रहा, और इस तरीके से पूरी इंसानियत गुनाहगार पैदा होती रही है और आज तक गुनाहगार पैदा होती आ रही है। इसलिए सारी इंसानियत गुनाहगार है तब तक जब तक वो इस बात पर ईमान नहीं लाए कि यीशु मसीह हमारे गुनाहों के लिए क्रूसीफाई किए गए, वो इसीलिए दुनिया में आए थे। जो इस बात पर ईमान लाता है वो हमेशा की जिंदगी पाएगा। इस बात को पॉल यानी पौलुस जिसे कहा जाता है, जिसका असली नाम साउल था, उस आदमी ने न्यू टेस्टामेंट में बार बार जिक्र किया है, जिनमें से एक 1 टिमोथी चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 14 में लिखा है, फॉर एडम वाज नॉट डिसीव्ड, इट वाज वुमन हु वाज डिसीव्ड एंड बिकेम सिनर। यानी ये लिखा है आदम अलैहिस्सलाम ने गुनाह नहीं किया था, बल्कि औरत ने गुनाह किया था। और इसी तरीके से बुक ऑफ रोमन्स चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 12 में पौलुस ने लिखा है, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई, और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए सब ने गुनाह किया। मजीद आगे इसी चैप्टर में रोमन्स चैप्टर 5 वर्स नंबर 19 में पौलुस लिखता है, क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, उसी तरह एक की फरमाबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरेंगे। तो ये पौलुस की डॉक्ट्रिन है ओरिजिनल सिन, यानी इंसान पैदाइशी तौर पर गुनाहगार पैदा होता है, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम ने जो गुनाह किया था वो गुनाह माफ नहीं किया गया। उस गुनाह का हिस्सा इंसानियत में बाकी है तब तक जब तक वो यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाएंगे कि यीशु मसीह खुदा था, वो दुनिया में आया और इंसानियत के गुनाहों के लिए अपनी जान दी। पौलुस कई जगह ओल्ड टेस्टामेंट को न्यू टेस्टामेंट में मिसकोट करके बार बार यही साबित करने की कोशिश करता है कि पूरी इंसानियत गुनाहगार पैदा हुई है, तमाम इंसानियत गुनाहगार है। चनाची पौलुस रोमन्स चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 9 से लिखता है, पास क्या हुआ, क्या हम कुछ फजीलत रखते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम यहूदियों और यूनानियों दोनों पर बेशतर ही ये इल्जाम लगा चुके हैं कि वो सबके सब गुनाह के मातहत है। चनाची लिखा है, यहां पर पौलुस कह रहा है चनाची लिखा है। अब ये कहां पर लिखा है? तो इसका मतलब जहां पर भी न्यू टेस्टामेंट में ये आता है ना, फॉर इट इज रिटन, यहां लिखा है, तो इसका मतलब ये होता है कि ये ओल्ड टेस्टामेंट में लिखा है। तो यहां पर पौलुस कह रहा है चिनाची लिखा है। अब क्या लिखा है जरा पौलुस ने देखते हैं क्या लिखा है। पौलुस कहता है वर्स नंबर 10 में, चिनाची लिखा है, कोई रास्तबाज नहीं है, एक भी नहीं, कोई समझदार नहीं, कोई खुदा का तालिब नहीं, सब गुमराह है, सब के सब गुनहगार है, निकम्मे हैं, कोई भलाई करने वाला नहीं, एक भी नहीं। बुक ऑफ रोमन्स चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 9 to 12 मैंने आपके सामने पढ़ी है। तो यहां पर पौलुस ये कह रहा है कि कोई नेक नहीं है, सबके सब गुनहगार है, और ये लिखा है, यानी ये ओल्ड टेस्टामेंट में लिखा है। जब हम ओल्ड टेस्टामेंट में खोलते हैं ये वर्स, फॉर नो वन इज राइचस, तो हमें पता चलता है कि पौलुस ने इस वर्स को मिसकोट किया है। इन कॉन्टेक्स्ट साम्स चैप्टर 53 में लिखा है, द फूल सेज इन हिज हार्ट देयर इज नो गॉड। तो इन कॉन्टेक्स्ट में लिखा है कि बेवकूफ लोग ये कहते हैं कि कोई खुदा नहीं है। फिर खुदावंद ताला उन्हीं लोगों के बारे में बयान करता है साम्स चैप्टर 53 में, जो ये कहते हैं, समझते हैं कि कोई खुदा नहीं है, उनके बारे में कहता है कि उनमें कोई भी राचस नहीं है, कोई भी अच्छे काम करने वाला नहीं है, सबके सब निकम्मे हैं, नालायक हैं। लेकिन पौलुस ने इस वर्स को मिसकोट करके, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करके बुक ऑफ रोमन्स में एक अलग ही कॉन्सेप्ट में डाल दिया और ये साबित करने की कोशिश की कि इंसान पैदाइशी गुनाहगार है। क्या ये ओल्ड टेस्टामेंट को मिसकोट करना नहीं है कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट कर दे और फिर जो चाहे मतलब निकाल ले? वही यहाँ पर पौलुस ने भी किया है। पौलुस ने ओल्ड टेस्टामेंट के नाम पर न्यू टेस्टामेंट में अपने लेटर्स में इतने झूठ बोले हैं कि उनकी हद नहीं। तो पौलुस इन सब से यही साबित करना चाहता है कि तमाम इंसानियत गुनाहगार पैदा हुई है। बल्कि एक तरफ वो आदम अलैहिस्सलाम को गुनाहगार ठहराता है और फिर दूसरी तरफ वो ये कह रहा है औरत ने गुनाह किया, औरत गुनाह में पड़ी, इस तरह तमाम इंसानियत में गुनाह मौजूद है। तो ये है इस आदमी के वीडियो की बैकग्राउंड कहानी। हालांकि
یہ جو اوریجنل سن کا کانسیپٹ ہے کہ ساری انسانیت گناہگار ہے یا خدا کو گناہ معاف کرنے کے لیے دنڈ دینے کی ضرورت ہے اور وہ دنڈ خون کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا، یہ صرف پولس کی من گھڑت کہانیاں ہیں، پولس کی ٹیچنگ ہے، پولس کی ڈاکٹرین ہے، یہ عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات نہیں ہے، یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیمات نہیں ہے، یہ سب پولس کا بنایا ہوا اپنا مذہب ہے جو اس نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر بنایا ہے۔ بک آف ایزیکیل چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 to 20، بلکہ یہ پورا چیپٹر ہی اگر آپ پڑھیں گے تو اس سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے خداوند تعالیٰ کہتا ہے کہ باپ کے گناہ کا بوجھ بیٹا نہیں اٹھائے گا اور بیٹے کے گناہ کا بوجھ باپ نہیں اٹھائے گا، ہر کوئی اپنے گناہ میں مرے گا، راست باز کی راست بازی اس کے لیے ہے اور شریر کی شرارت اس کے لیے ہے۔ The soul that sin it shall die, neither the son bear the iniquity of the father, neither the father bear the iniquity of the son, the righteousness of the righteous shall be upon him and the wickedness of the wicked shall be upon him۔ تو یہ یہاں پر واضح طور پر کہہ دیا خداوند تعالیٰ نے بک آف ایزیکیل چیپٹر نمبر 18 میں کہ ہر کوئی اپنے گناہ میں مرے گا، کوئی بھی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ تو ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ سب اپنے اپنے گناہ میں مریں گے، لیکن پولس نیو ٹیسٹمنٹ میں ایک الگ ہی کہانی گھڑ کر ہمیں بتاتا ہے کہ نہیں، ساری انسانیت گناہگار پیدا ہوئی ہے اور خداوند کو اس کے لیے قربانی کی ضرورت ہے، اس کے بغیر گناہ معاف نہیں ہوں گے، حالانکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ ہمیں ایسا کچھ بھی نہیں بتاتا۔ تو جب بھی ہم سچے क्षमा معافی اور رحم کے بارے میں بات کرتے ہیں، اس کا دام کسی کو چکانا پڑتا ہے۔ بائبل کی روح سے خداوند نے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو سزا تو دے دی تھی، انصاف تو ہو گیا تھا نا گناہ کا، گناہ کی سزا تو ان کو مل گئی تھی، پھر ایسا کیا ہو گیا، آگے جو نسل انسانیت چلی وہ گناہگار کی گناہگار ہی رہ گئی اور اس کی سزا ایک بے گناہ کو بھگتنی پڑی۔ مطلب جب ہم دیکھتے ہیں بک آف جینیسس میں سانپ کے بہکانے، حوا علیہ السلام کے گناہ کرنے اور آدم علیہ السلام کی گناہ میں ان کی پیروی کرنے پر خداوند تعالیٰ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بائبل کے مطابق ہی انہیں جو سزائیں دی تھی وہ بک آف جینیسس میں کچھ اس طریقے سے لکھی ہے، میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ خداوند نے سانپ سے کہا، اس لیے کہ تو نے یہ کیا، تو سب چوپائیوں اور جانوروں میں ملعون ٹھہرا، تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور عمر بھر کھاک چاٹے گا۔ عورت سے کہا، پہلے سانپ سے کہا، سانپ کو سزا دے دی گئی، اب عورت سے کہا جا رہا ہے، عورت سے کیا کہا جا رہا ہے وہ بھی سنیے۔ عورت سے کہا، تو درد سے بچہ جنے گی اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی، وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ تو عورت کو بھی سزا دے دی گئی، درد سے بچہ جنے گی اور مرد اس پر حکومت کرے گا۔ اب آدم علیہ السلام کی سزا کا ذکر ہے کہ آدم علیہ السلام کو کون سی سزا دی گئی وہ بھی سنیے۔ چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب کے لعنتی ہوئی، مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا۔ یعنی آدم علیہ السلام کو یہ سزا دی گئی کہ اپنا روزگار چلانے کے لیے ان کو سخت محنت کرنی پڑے گی، بہت ہارڈ ورک کرنا پڑے گا اپنا روزگار چلانے کے لیے۔ تو بائبل کی روح سے بک آف جینیسس کے حساب سے خداوند تعالیٰ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو انہیں یہ سزائیں دے دی تھی نا، تو گناہ کی سزا تو مل گئی، انصاف تو قائم ہو گیا، پھر باقی انسانیت کیوں گناہگار ٹھہری؟ یہ سب بک آف جینیسس چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 14 to 17 میں یہ تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سزائیں دے دی۔ تو اب جب انہیں سزائیں دے دی گئی، گناہ کی سزا ان کو دے دی گئی، سانپ کو بھی سزا دی گئی، حوا علیہ السلام کو بھی سزا دی گئی، آدم علیہ السلام کو بھی سزا دی گئی، تو پھر اصولی طور سے انسان کو گناہگار نہیں ہونا چاہیے تھا۔ انصاف تو ہو گیا نا، انصاف قائم کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سزا دے دی، تو پھر گناہ ان کی نسل میں آگے کیسے چلتا رہا؟ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کے گناہ کی سزا ان کو تو مل گئی نا، اب اصولی طور پر انسان کو گناہگار نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ اس نے اپنی سزا تو پوری کر لی نا۔ ایک اور مثال میں آپ کو دوں، اگر یہ مان بھی لیا جائے عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے سے گناہ دھل جاتے ہیں، انسان سے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، تو پھر باقی مذہبوں کی طرح مسیحیت، کرسچن عورتیں کیوں ابھی بھی اس گناہ کی سزا بھگت رہی ہے؟ ایک طرف تو پولس پال حوا علیہ السلام کو گناہگار قرار دیتا ہے اور پھر آدم علیہ السلام کو اس گناہ کی پیروی کرنے میں ابن آدم کو یعنی انسانیت کو پیدائشی طور پر گناہگار قرار دے کر اس کو جہنمی قرار دیتا ہے جب تک وہ عیسیٰ علیہ السلام کی کروسیفکشن پر یعنی ایمان نہیں لائے، یعنی یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارے لیے اس دنیا خدا کا روپ لے کر اس دنیا میں آئے اور ہمارے لیے وہ کروسیفائی کیے گئے، جو اس پر ایمان لائے گا وہ جنت میں جائے گا۔ یہ عقیدہ پولس نے کرسچینٹی میں ڈال دیا۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو عقیدہ سینٹ پال نے کرسچینٹی میں ڈالا ہے اپنی طرف سے، جو سینٹ پال نے گھڑا ہے عقیدہ، اس عقیدے کی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کوئی اصل ہے؟ مطلب کوئی اصل ہے کہ انسان پیدائشی طور پر گناہگار ہوتا ہے؟ اگر آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے اپنے اپنے گناہوں کی سزا پا لی تو پھر انسان کو پیدائشی گناہگار نہیں ہونا چاہے تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انصاف قائم کر دیا، بائبل میں ہی سزائیں لکھی ہوئی کہ انہیں تو سزا دے دی گئی تھی نا، لیکن عیسائیوں کا یہ عجیب و غریب عقیدہ ہے کہ گناہ تو کسی اور نے کیا لیکن سزا ایک بے گناہ کو دی جا رہی ہے۔ کیا یہ ناانصافی نہیں ہے؟ کیا یہ انصاف کا خون کرنا نہیں ہے کہ ایک بے گناہ کو
ایک گناہگار کے بدلے میں سزا دی جا رہی ہے اور وہ بھی سیدھا موت کی, اور وہ بھی بدترین سزا. تو کیا یہ انصاف کا خون کرنا نہیں ہے؟ کیا وہ گاڈ جس کو نیو ٹیسٹمنٹ میں پولس نے بیان کیا ہے, کیا وہ اس حساب سے درندہ نہیں لگتا آپ کو؟ کیا وہ ایسے گاڈ کو لو کہا جا سکتا ہے جو گناہوں کو معاف کر ہی نہیں سکتا سوائے انسانی خون کے؟ مطلب انسانی خون کا چڑھاوا چاہیے اسے, اور وہ بھی بے گناہ کا. مسئلہ یہ ہے کہ اس بات کی آپ کے پاس کیا گارنٹی ہے کہ یسوع مسیح بے گناہ تھے؟ بائبل میں پولس نے خود لکھا ہے کہ عورت ہی اس دنیا میں گناہ کی اصل وجہ ہے. جب عورت ہی اس دنیا میں گناہ کی اصل وجہ ہے اکارڈنگ ٹو نیو ٹیسٹمنٹ, ایون اکارڈنگ ٹو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی لکھا ہے, تو سوال یہ ہے پھر عیسیٰ علیہ السلام پیدائشی طور پر بے گناہ کیسے ہوئے؟ وہ بھی تو ایک عورت کے پیٹ سے ہی دنیا میں آئے نا, مریم علیہ السلام ایک عورت تھی, انہی کے پیٹ سے عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. تو سوال یہ ہے پھر عیسیٰ علیہ السلام ٹوٹلی رائچس کیسے ہوئے؟ وہ ٹوٹلی جسٹ کیسے ہوئے؟ وہ بالکل راست باز کیسے ہوئے؟ وہ بے گناہ کیسے ہوئے؟ پھر تو گناہ کا حصہ ان میں بھی موجود ہے نا, کیونکہ گناہ کی اصل وجہ تو عورت ہی تھی نا. آدم علیہ السلام نے تو پیروی کی تھی. گناہ کی اصل وجہ کون تھی؟ عورت کی وجہ سے ہی گناہ دنیا میں آیا. یہ پولس کا کہنا ہے اور حوالہ آپ کے سکرین پر موجود ہے, خود ہی پڑھ لیجیے. اور یہ ایک اور ریفرنس میں کیتھولک بائبل سے بھی لگا دیتا ہوں کہ اس دنیا میں گناہ کی اصلی وجہ عورت کو ہی بتایا گیا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام ایک عورت سے پیدا ہوئے, تو سوال یہ ہے پھر عیسیٰ علیہ السلام بے گناہ کیسے ہوئے؟ ان کا دیا ہوا فدیہ کیسے قبول کیا جا سکتا ہے؟ اصل میں کرسچنز جو ہے نا, یہ لوگ عقل کے اندھے ہیں. کاش یہ لوگ اپنی عقل استعمال کرتے. ان کا عقیدہ ہی کچھ عجیب و غریب ہے. یہ سب کا سب سینٹ پال کا من گھڑت عقیدہ ہے. اس کی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کوئی اصل نہیں ہے. جو سو کالڈ نیو ٹیسٹمنٹ میں سینٹ پال نے بیان کیا ہے, اس عقیدے کی کوئی اصل اولڈ ٹیسٹمنٹ میں نہیں ہے. وداؤٹ دی بلڈ شیڈ دیر از نو فارگیونیس. کیا ثبوت ہے اس بات کا؟ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کوئی ثبوت ہے کیا اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہ بات لکھی ہوئی ہے؟ جبکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا ہوا ہے گاڈ از مرسیفل. اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ باپ کے گناہ کی سزا بیٹے کو نہیں ملے گی, اور نہ ہی بیٹے کے گناہ کی سزا باپ کو ملے گی. عیسیٰ علیہ السلام خود ایک بچے کی مثال دے کر کہتے ہیں کہ تم آسمان کی بادشاہی میں تب تک داخل نہیں ہو سکتے جب تک بچے کی مانند نہیں ہو جاؤ گے. اگر انسان پیدائشی طور پر گناہگار پیدا ہوتا ہے تو پھر عیسیٰ علیہ السلام نے اس بچے کی مثال کیوں دی تھی؟ وہ بھی تو پیدائشی طور پر گناہگار پیدا ہوا تھا تم لوگوں کے عقیدے کے مطابق. سچ یہ ہے کہ یہ عقیدہ پولس کا گھڑا ہوا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے اس عقیدے کی تعلیم نہیں دی تھی. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہر انسان جب پیدا ہوتا ہے وہ بے گناہ ہوتا ہے, وہ معصوم ہوتا ہے, اس کا گناہ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ اگر مرتا ہے, چاہے وہ ہندو فیملی میں پیدا ہو, بدھسٹ فیملی میں پیدا ہو, جیوش فیملی میں پیدا ہو, وہ بھلے ہی دنیا کے کسی بھی گھرانے کے اندر پیدا ہو, اگر ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ بچپن میں ہی مر جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا, کیونکہ وہ بے گناہ ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کل مولود یولد علی الفطرۃ, ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے. فطرت کیا ہے؟ فطرت وہی ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا. فطرت وہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا. جب اس نے تمام انسانیت سے پوچھا تھا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے جواب دیا تھا بے شک تو ہمارا رب ہے. یہ ہے فطرت. اسی فطرت پر ہر انسان, ہر بچہ دنیا میں آتا ہے, اور اگر وہ بچپن میں ہی مر جاتا ہے تو اسی فطرت پر پیدا ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا, نہ کہ جہنم میں. لیکن عیسائی عقیدے کے مطابق اگر کوئی بچہ بچپن میں ہی مر جاتا ہے تو وہ جہنم میں جائے گا جب تک, مطلب یار یہ کتنی بڑی ناانصافی ہے. جہنم میں جانے کی یہ وجہ ہے کیونکہ اس کو بیپٹائز نہیں کیا گیا. تو اولڈ ٹیسٹمنٹ تو ہمیں بتاتا ہے کہ خداوند معاف کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. بلکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں صاف طور پر خدا کہتا ہے کہ مجھ سے معافی مانگو, میں تمہارے گناہ معاف کرتا ہوں. بلکہ یہ بھی خداوند تعالیٰ نے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں صاف کہا گیا ہے آئی ریکوائرڈ مرسی ناٹ اے سیکریفائس, کہ میں معاف کرنے والا ہوں, مجھے قربانی نہیں چاہیے. صاف طور پر لکھا ہے, ورس آپ کی سکرین پر موجود ہے. لیکن پولس ہمیں نیو ٹیسٹمنٹ میں اپنے لیٹرز میں ایک الگ ہی مذہب کی تعلیم دیتا ہے جو نہ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا ہے اور نہ ہی یسوع مسیح نے اس کی تعلیم دی. بلکہ یسوع مسیح نے ایک بچے کے متعلق کہا سفر دا لٹل چلڈرن اینڈ کم انٹو می فار دے آر دا کنگڈم آف گاڈ. یہ تو واضح طور پر یسوع نے کہا ہے اگر بچے پیدائشی طور پر گناہگار ہوتے ہیں تو پھر یسوع نے یہ کیوں کہا کہ بچے خداوند کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. اور یہ عجیب و غریب یار, ان کی عقل کہاں ماری گئی ہے. گناہ کس نے کیا اور سزا ایک بے گناہ کو دی جا رہی ہے. انصاف کا خون اس سے بڑا اور کیا ہو سکتا ہے؟ انصاف کا کیا ہوا یہاں پر؟ کہاں گیا انصاف؟ نیو ٹیسٹمنٹ کے سو کالڈ خدا کا انصاف کہاں گیا؟ مسلمان دوست مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک ہے الرحیم اور دوسرا ہے العادل, یعنی کہ وہ رحم کرتا ہے اور وہ نیائے کا, انصاف کا پرتیک ہے.
अल्लाह अर्रहीम है, इस कारण वो सबके पापों को माफ कर देता है। ठीक है, वो अर्रहीम है, लेकिन किसके दाम पर? यदि अल्लाह सबके पापों को ऐसे ही माफ कर देता है तो ठीक उसी जज साहब के अनुसार इंसाफ और न्याय का बलिदान चढ़ाकर इंसाफ और न्याय के दाम पे वो लोगों को माफ करते हैं। तो सच कहता हूं दोस्तों, अल्लाह अल आदल यानी कि इंसाफ का प्रतीक नहीं, बल्कि इसे हम न्याय का बलिदान चढ़ाना और नाइंसाफी कहते हैं। बेशक अल्लाह तबारक व तआला इंसाफ करने वाला है, उसके जैसा इंसाफ करने वाला कोई नहीं। लेकिन ये लोग ऐसी बेहुदा मिसालें खुदावंद ताला के लिए, अल्लाह तबारक व तआला के लिए इस्तेमाल करते हैं जिन पर थूकने के अलावा हम कुछ कर भी नहीं सकते। असल में क्रिश्चियंस ने कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड को समझा ही नहीं है। गॉड कहते किसे हैं इन लोगों को वो मालूम ही नहीं है। अगर इन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड को थोड़ा भी समझा होता तो ये इंसानों की मिसालें अल्लाह ताला के लिए, खुदावंद ताला के लिए, गॉड ऑफ अब्राहम के लिए, गॉड ऑफ जीसस के लिए कभी इस्तेमाल नहीं करते। इन लोगों ने कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड समझा ही नहीं, इनको मालूम ही नहीं है गॉड कहते किसे है। अगर सिर्फ लफ्ज गॉड ही इंग्लिश वर्ड को हम ले तो क्रिश्चियंस को इससे कोई सरोकार नहीं है कि गॉड कहते किसे है। ये खुदावंद को अपने जैसा इंसान समझते हैं, बल्कि इनका तो अकीदा ही है कि खुदावन इंसान बनकर जमीन पर आया, अपनी ही मखलूक के हाथों खुद को जलील करवाया। उसे खाने की जरूरत पड़ी, उसे सोने की जरूरत पड़ी, उसने खुद को मोहताज बनाया, उसने खुद को लिमिटेड बनाया। ये तो इनका अकीदा है, ये तो समझते ही खुदा को इंसान है। हालांकि बाइबल हमें कहती है द ऑलमाइटी इज बियॉन्ड आवर रीच, ही इज एक्साल्टेड इन पावर। यानी बाइबल हमें ये कह रही है कि खुदावंद ताला हमारी इमेजिनेशन से बाहर है, हम उसको नहीं पा सकते, हम उसको इमेजिन नहीं कर सकते। बेशक खुदावंद ताला इंसाफ में शानदार है। बाइबल भी कहती है कि खुदावंद ताला इंसाफ में शानदार है, वो इंसाफ करने में जुल्म नहीं करता। और बेशक अल्लाह तबारक व तआला इंसाफ करने में जुल्म नहीं करता। खुदावंद ताला कुरान मजीद में फरमाता है, अल्लाह किसी की जर्रा भर भी हक तलफी नहीं करता, और अगर किसी ने नेकी की होगी तो उसको कई गुना कर देगा और अपने हाथ से अजर अजीम बख्शेगा। मजीद अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाता है, उस दिन लोग तरह तरह के होकर आएंगे ताकि उनको उनके अमाल दिखा दिए जाएं। तो जिसने जर्रा भर नेकी की होगी वो उसको देख लेगा, और जिसने जर्रा भर बुराई की होगी वो उसे देख लेगा। इसकी और भी कई सारी मिसाल है। बेशक अल्लाह तबारक व तआला आदिल है, वो अदल करने वाला है। लेकिन मसला ये है कि जब आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम को अपने अपने गुनाहों की सजा मिल गई बाइबल के मुताबिक भी, तो फिर बाकी इंसानियत गुनाहगार कैसे ठहरी? उनकी नस्ल में उस गुनाह का हिस्सा कैसे चला आ रहा है? और इंसानियत के गुनाहों की माफी के लिए ह्यूमन सैक्रिफाइस ही क्यों जरूरी है? ये कॉन्सेप्ट पौलुस ने दिया है न्यू टेस्टामेंट में। ओल्ड टेस्टामेंट में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये कहना कि विदाउट द ब्लडशेड देयर इज नो फॉरगिवनेस, ये पौलुस की मनगढ़ंत कहानी है। पौलुस ने झूठ बोले हैं। ना तो ये ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा है, ना ही खुदावंद ने ओल्ड टेस्टामेंट में कहीं पर कहा है कि उसको इंसानियत के गुनाह माफ करने के लिए इंसानी खून की जरूरत है। यदि एक गुनहगार को, अपराधी को अदालत में पेश किया जाए और जज साहब के पास दो ऑप्शन है, दो चॉइस है, या तो उस अपराधी को, गुनहगार को उसके दंड दे, गुनाहों का, अपराधों का दंड दे, या फिर उसको क्षमा कर दे। जरा सोचिए, यदि जज साहब उस गुनहगार को रहम दिखाकर, दया करके माफ कर देते हैं, क्षमा कर देते हैं, तो इंसाफ का क्या, न्याय का क्या होगा? यहां पर जज साहब ने उसके ऊपर रहम तो किया, लेकिन रहम दिखाकर, उसे क्षमा कर कर इंसाफ और न्याय की कुर्बानी कर दी, यानी कि इंसाफ और न्याय के दाम पर उसे क्षमा मिली। तो जब भी हम सच्चे क्षमा, माफी और रहम के बारे में बात करते हैं, उसका दाम किसी को चुकाना पड़ता है। तो यहां पर जज साहब ने उसको क्षमा करते हुए उसका दाम न्याय को और बलिदान को चुकाना पड़ा, यानी कि उसके दाम पर उसको क्षमा कर दिया। ये जो इंसानों की बेहुदा मिसालें खुदावंद ताला, अल्लाह तबारक व तआला के लिए गॉड ऑफ अब्राहम, गॉड ऑफ जीसस, गॉड ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद, गॉड ऑफ एवरीथिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, गॉड ऑलमाइटी के लिए ये जो बेहुदा मिसालें इंसानों की इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इनका रद्द करते हुए फरमाता है, वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिह वल अर्दु जमीअन क़ब्दतुहु यौमल क़ियामह वस्समावातु मत्वियातुन बियमीनिह सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। मजीद अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, और अल्लाह के सिवा ऐसों को पूजते हैं जो इनको आसमानों और जमीन में रोजी देने का जरा भी इख्तियार नहीं रखते और न किसी और तरह का मकदूर रखते हैं। तो लोगों, अल्लाह के लिए गलत मिसालें न बनाओ, बेशक अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्या ही बेहतरीन रद्द किया है अल्लाह तबारक व तआला ने इन मुशरिकीन का।
जो खालिक के लिए, जो क्रिएटर के लिए मखलूक की मिसालें देते हैं, ऐसे बेहुदा लोगों का क्या ही बेहतरीन रद्द किया है। रहे वो गुनाह जो इंसान रोजमर्रा की जिंदगी में करता है, किसी पर जुल्म करता है, किसी को सताता है, खून खराबा करता है, खुदावंद ताला की नाफरमानी करता है, इबादत नहीं करता, किसी भी किस्म के गुनाह जो इंसान बालिग होने के बाद करता है, तो उसके लिए अल्लाह तबारक व ताला ने एक दिन रखा है, द डे ऑफ जजमेंट जिसे कहा जाता है, यौम अल क़ियामा, क़यामत का दिन रखा है। वहां पर इंसान को अपने अपने एमाल के लिए उसकी जजा और सजा अल्लाह तबारक व ताला देगा। किसी ने किसी पर जुल्म किया है तो जुल्म करने वाले पर उसके गुनाह के हिसाब से सजा मिलेगी। अगर किसी पर जुल्म हुआ है तो अल्लाह तबारक व ताला उसको बराबर इंसाफ दिलाएगा। उस दिन किसी पर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो दिन ही इंसाफ का है। रही ये बात कि इंसान अल्लाह तबारक व ताला की इबादत नहीं करता या उसकी नाफरमानी करता है, तो ये बंदे और खुदावंद ताला के दरमियान का मामला है। वो चाहे तो इस गुनाह को माफ कर दे, चाहे तो इस गुनाह की सजा देगा। जो मामला खुदावंद ताला और बंदे के दरमियान है, वो चाहे तो खुदा ताला माफ भी कर सकता है। लेकिन अगर इंसान ने किसी पर जुल्म किया है, किसी को नाहक कत्ल किया है, तो इस गुनाह के लिए अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे को जिस पर जुल्म हुआ है, जिसको नाहक कत्ल किया गया है, उसे पूरा पूरा इंसाफ दिलाएगा। अल्लाह तबारक व ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, तो जब अल्लाह तबारक व ताला ने ये साफ वाज़ा कर दिया कि हर एक को अपने गुनाह की सजा मिलेगी, जिसने जो गुनाह किए हैं, जिसने जो अमाल किए हैं, उसको उसके मुताबिक जो है सजा और जजा मिलेगी, तो ये कहना कि नाउज़ु बिल्लाह अल्लाह तबारक व ताला आदिल नहीं है, ये बात सिर्फ एक शैतान का पुजारी ही कह सकता है। लेकिन ये कहना खुदावंद को इंसानियत की गुनाह माफ करने के लिए ह्यूमन सैक्रिफाइस की जरूरत थी, तो ये पेगन कंसेप्ट है। जिन दिनों क्रिश्चियनिटी को डेवलप किया जा रहा था, दुनिया में ऐसे मज़ाहिब मौजूद थे जिनका ये अकीदा था खुदावंद इंसान बनकर दुनिया में आया और इंसानियत के लिए अपने गुनाहों की जान दी। ये सब ओल्ड पैगन रिलीजन से पौलुस ने लिया है और क्रिश्चियनिटी में दाखिल कर दिया, ताकि लोगों को क्रिश्चियनिटी कोई नया मजहब ना लगे और वो क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट करें। जिनमें से कुछ इस वक्त आपके स्क्रीन पर मैंने लगाए हैं। जूलियस सीजर के मानने वाले उसके बारे में यही अकीदा रखते थे जो क्रिश्चियंस आज जीसस क्राइस्ट के बारे में अकीदा रखते हैं, और ऑगस्टस के मानने वाले भी उसके बारे में यही एक अकीदा और ईमान रखते थे जो आज के सो कॉल्ड क्रिश्चियंस ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में रखते हैं, जीसस क्राइस्ट के बारे में रखते हैं। इस पर इंशाअल्लाह ताला कभी तफसील से बात करेंगे। क्या हम ऐसे गॉड को लव कह सकते हैं या मर्सीफुल कह सकते हैं जिसको इंसानियत के गुनाह माफ करने के लिए एक ह्यूमन सैक्रिफाइस की जरूरत पड़ी, और वो भी बहुत ही बदतरीन तरीके से? क्या ऐसे गॉड को हम लव कह सकते हैं? क्या ऐसे गॉड को हम मर्सीफुल कह सकते हैं? ऐसे गॉड को सिर्फ दरिंदा ही कह सकते हैं जो एक बेगुनाह को किसी और के किए हुए गुनाह की सजा देगा। जबकि ओल्ड टेस्टामेंट में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं दिया गया है, और ना ही न्यू टेस्टामेंट में जीसस क्राइस्ट ने यह कॉन्सेप्ट बयान किया है, बल्कि ये पौलुस ने मनगढ़ंत कहानियां घड़कर एक नया मजहब बनाया जिसको आज के सो कॉल्ड क्रिश्चियंस फॉलो करते हैं। बल्कि बहुत सारे क्रिश्चियन स्कॉलर्स इस बात को तस्लीम कर चुके हैं कि पौलुस जो था वो एक फॉल्स अपोस्टल था, वो एक लायर था जिसने ईसा अलैहिस्सलाम के लाए हुए दीन को बिगाड़ दिया और उसकी जगह अपना एक अलग मजहब तश्कील दिया।